स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ साहब ने गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 34 अरकान और साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद के इस्तीफ़े मंजूर करके बज़ाहिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ असम्बली में अपोजिशन के मुमकिन तहरीक अदम एतमाद के खतरे को तो टाल दिया है, मगर इट वॉज़ वेरी एविडेंट। बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि अगर खान साहब ने यह ऐलान किया कि हम शायद कौमी असम्बली वापस चले जाएँ और अदम एतमाद का सरप्राइज़ भी दें तो हो सकता है कि इनके जो फंसे हुए इस्तीफ़े थे वो मंजूर हो जाएँ। मगर साथ ही साथ मुल्क में जारी सियासी हिजान में भी मज़ीद इजाफा कर दिया है, जो पहले ही पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों की तहलील के अमल से बढ़ गया था। पीटीआई जो कई माह से असम्बलियों से बाहर थी, उसने गुज़िश्ता दिनों अचानक जब असम्बली में वापस जाने का इंदिया दिया तो इसका मकसद ये था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ शायद अदम एतमाद की कार्रवाई करना उनके जहन में था। लेकिन ऐसा लग रहा है कि इसका ये प्लान जो है वो शुरू होने से पहले ही किसी हद तक बड़ा कम हो गया। अच्छा, अब दूसरी तरफ PMLN ने पंजाब के निगरान वज़ीर आला के लिए मोहसिन नकवी और अहमद चीमा के नाम पेश कर दिए हैं और PTI ने चीमा साहब के और PTI ने बड़ा गैर संजीदगा करार दिया है, इस चीज़ को मुस्तरद कर दिए हैं। PTI और मुस्लिम लीग काफ ने भी 3 नाम फाइनल किए थे, जिनमें कैबिनेट सेक्रेटरी अहमद नवाज सुखेरा, साबिक़ वज़ीर सैयद नसीर खान और साबिक़ चीफ सेक्रेटरी नासिर सईद खोसा शामिल है। ताहम नामों पर कोई इत्तफ़ाक़ी राय नहीं आया है। तमाम मामलात पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू स्टूडियो सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला और आप स्टूडियो तशरीफ़ लाए, बहुत मेहरबानी सर। यहाँ से हम आगाज़ करेंगे, पहले नेशनल असम्बली की सारी बात कर लेते हैं कि कल ही के दिन राना सनाउल्लाह साहब ने वेलकम किया कि तहरीक इंसाफ वालों को तो हम बड़ा अरसे से कह रहे हैं भाई पार्लियामेंट में आएँ, डिबेट करें, शोर मचाएं, लेकिन यहाँ पर मचाएं, तो हम वेलकम करते हैं इस इक़दाम को। और शाम को रातों रात कार्रवाई डल जाती है और फिर बाद में कहते हैं हमें तो पता नहीं था, राजा परवेज अशरफ साहब ने कर दिया। तो पीपल्स पार्टी और PMLN आपस में बैठ के कोई डिसीजन आपस में नहीं होते? एक तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने मॉर्निंग शो में आप दोनों ने मुझे मदऊ किया। देखिए ये जो इस्तीफ़ों वाला मामला है, ये आपको मालूम है कि ये PTI की एक बहुत दरीना ख्वाहिश थी। मुख्तलिफ ख्वाहिशात होती हैं, हज़ारों ख्वाहिशें, हाँ, और वो दम नहीं निकल रहा था। तो वो रिपीटेडली आपको याद होगा कि वो स्पीकर साहब के पास भी जाके प्रोटेस्ट करते थे, एहतजाज करते थे कि जी आप क्यों नहीं हमारे इस्तीफे कबूल करते, और इतना प्रेशर डालते थे और कहते थे जी ये हम जाते हैं, स्पीकर नहीं होता। बुला तो प्रेशर में आ गए आप लोग? नहीं, प्रेशर में नहीं आए, हमने उनकी दरीना ख्वाहिश पूरी कर दी। लेकिन पहले तो कर नहीं रहे थे ना, पहले तो आप लोग नहीं कर रहे थे, ये ख्वाहिश उनकी पूरी नहीं कर रहे थे ना। सियासत में अब देखें ना, टाइमिंग जो है वो अगर बॉल जॉन सी हमारे पास थी तो उसका फैसला तो हमने करना है ना। हमने बॉल उनको, आपने कहा हम आउट हो जाए इससे पहले उनको आउट कर दो। आउट नहीं, ये देखें ना, ये सियासत में आउट होने का खतरा है। एक हमारा मुकाबला एक खिलाड़ी से है, तो फिर जाहिर है जब हमारे पास गेंद आएगी तो उसे तो नहीं देंगे हम। सही है, मतलब ये पेंतरा ही हुआ ना बेसिकली। इस चीज को कहेंगे कि ये एक जवाब है। ये ऑलरेडी काफी अरसे से ये प्लान था, पेंडिंग था, प्लान था, क्योंकि उनका प्रेशर बहुत था। वो ये समझ रहे थे कि इसमें कोई हमारी मेलाफाइडी है शायद, या हम कोई अवॉइड कर रहे हैं। तो लेकिन उनका इतना इसरार बढ़ा, इतनी उनकी वो बेलगाम ख्वाहिशें हो गई, तो फिर हमने कहा जी चलो ठीक है इनका। लेकिन फिर इसमें वो प्रोसीजर कहाँ गया सारा, जिसका आप लोग कहते थे कि भाई वो लोग प्रोसीजर फॉलो नहीं कर रहे, वो फर्दन आए, स्पीकर के कमरे में दाखिल हों, बताएं कि भाई हम इस्तीफा दे रहे हैं अपनी मर्जी से, खुशी से, वेरिफिकेशन वाला सारा सिलसिला, तो वो तो ना हुआ। फिर तरीका कार तो आप ठीक कह रही हैं, यही था। लेकिन जाहिर है जब ये उनको बताया जाता था तो वो कहते थे नहीं जी हमने कलेक्टिव आपको रेजिग्नेशंस दे दी हैं, हमारे सिग्नेचर्स मौजूद हैं, आप उसको एक्सेप्ट करें। तो उस पर फिर ये कर लिए गए एक्सेप्ट। कितनी नेक नियति है आप लोगों की, माशाल्लाह। अल्लाह ताला इसी तरह नेक नियति से मुल्क चलाता रहे। हमने तो उनको oblige किया है, लेकिन सारों को फिर क्यों नहीं? ये भी एक सवाल है कि सबको इकट्ठे कर देते। लेकिन अब सारी बातें तो नहीं मैं आपको बताऊंगा सर, ये तो ना करें ना। अच्छा, लेकिन अब इसका एक हल है। अगर वो असेंबली में जाना चाहते हैं ना इमरान खान साहब, तो टोटल जो उनके रेजिग्नेशंस थे दैट वर 123, उसमें से माइनस कर दें 35 पंक्चर। ठीक है, 35 पंक्चर, हाँ, ये 35 पंक्चर निकाल दें, जो फ्लैट टायर है, पीछे रह जाते हैं 88, तो वो आ जाएं। नहीं तो उन्होंने भी तो इस्तीफे दिए ना, उनके भी सबके मंजूर करने। फिर अभी मंजूर नहीं ना, हम कर लेना, उनके क्यों नहीं कर रहे, वजह क्या है? वो फिर अब जब हम ये तो देखें ना, सियासत में जो टाइमिंग ही तो टाइमिंग नहीं है, ये सियासत की टाइमिंग नहीं, अवाम की हैसियत से मैं देखूं ना, अवाम की हैसियत से लगी रहा है कि खान साहब ने कहा कि हम जाएंगे वहां सरप्राइज देंगे, हालांकि उनके लिए भी मुश्किल है। अभी तो सारे इत्तेहादी जितने वहां पर बैठे हैं, राजा रियाज वगैरह या जो भी लोग हैं, वो टेक्निकली तो गवर्नमेंट का पार्ट थे, उनके खिलाफ खड़े हुए आपके साथ और उन्होंने कहा भाई आप तो घर जाएं।
تو ان کے لیے بھی یہ چیز مشکل تھی کہ وہ عدم اعتماد کا معاملہ سارا کریں، لیکن یہ ہے کہ لگ ایسے رہا ہے عوام کو کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این گھبرا گئی، اور چونکہ پنجاب میں ایسا ہو گیا ایک مرتبہ، انہوں نے دیکھ لیا کہ پرویز الہی جیت گئے ہیں، تو یہاں پر بھی لگ رہا تھا کہ خان صاحب شاید جیت جائیں تو ان کو تو نکالو پہلے، ایوان سے فارغ کرو۔ ایسا نہیں ہے، چونکہ ہم نے تو جو ان کی خواہش تھی پوری کی، لیکن عمران خان صاحب کا میں بڑے معذرت کے ساتھ، یا ان کی پارٹی کا، ان کو تو کل صبح کچھ کہیں گے، دوپہر کچھ، شام کچھ، اور ہم نے جب کل استعفے ان کے قبول کیے تو ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ ہو سکتا ہے وہ کہہ دیں نہیں بھی نہیں ہم نہیں پھر جا رہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ ان کا سیاست میں دیکھیے مستقل مزاج ہونا یا مستقل مزاجی بہت ضروری ہے، لیکن وہ یہاں کہیں نظر نہیں آتی ہے، تو ہمیں تو پھر ظاہر ہے ان کی خواہشات کے آگے ہم ان کے سر تسلیم خم۔ یہ جو جذبہ ہے نا، میں چاہتا ہوں بس یہ چلتا رہے کہ جو ان کی خواہش ہے وہ پوری ہوتی رہے۔ اصل جو دیکھیے مطلب پہلے جس طرح سے نون لیگ نے کہا کہ آپ تحلیل کریں، ہم انتخابات کرا دیں گے، آپ صوبائی اسمبلی تحلیل کر دیں، ہم جنرل الیکشن کرا دیں گے، پھر اب رانا صاحب کہتے ہیں کہ نہیں بھائی صرف صوبے میں ہم تیار ہیں، الیکشن کرائیں گے اور جنرل اسمبلی جو ہے وہ چلے گی نیشنل اسمبلی۔ وہ میں عرض کرتا ہوں وہ اس لیے تو وہ وہاں سے موو کھیلتے ہیں، آپ یہاں سے چھکا مارتے ہیں، پھر وہ گیند کراتے ہیں تو آپ چوکا مارتے ہیں، یہ ہو رہا ہے۔ ایک ظاہر ہے اب ایک کھلاڑی ہے تو ہم نے بھی تو چوکے چھکے مارنے سیکھے نا۔ ایکچولی جو آئین کہتا ہے کانسٹیٹیوشن آپ کا، وہ تو کلیئر ہے نا کہ جو اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی وہاں تو الیکشن ہو جائے گا، الیکشن ہو جائے گا، اس میں تو نہ وہ کچھ اب کر سکتے ہیں نہ ہم کر سکتے ہیں۔ جہاں تک پرویز الہی صاحب کے 186 کا تعلق ہے، میں اس میں بھی سمجھتا ہوں کہ ڈنڈی ماری گئی ہے، کیونکہ وہاں ایک اتنا کیوس تھا جو دیکھا ہم نے میڈیا پہ اور جو مجھے فیڈ بیک ملا، کہ اس میں مطلب پراپر تو ہوتا ہے نا کہ آپ ہاؤس کو سیگریگیٹ کر دیتے ہیں کہ جی ادھر آ جائیں اپوزیشن والے یا ادھر چلے جائیں، اور پھر آپ ہیڈ کاؤنٹنگ بھی کرتے ہیں، پھر اس میں مطلب ایک ووٹ کے اوپر وہ ظاہر ہے ادھر ادھر کرنا کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، however وہ ہو گیا، وہ تو ہو گیا۔ لیکن اب کیا ہوگا آگے؟ چاہ نہیں رہے تھے کہ وہ بھی ہوگا، آگے پنجاب میں الیکشن ہوگا، صحیح ہے، لیکن وہ جو نگران سیٹ اپ پر ابھی تک راضی نہیں ہوئے، نگران سیٹ اپ دیکھیے نا، اس میں وی ایگری ٹو ڈس ایگری، یہ ہو رہا ہے۔ اب اس میں حل مجھے جو نظر آ رہا ہے، جو میں سمجھتا ہوں میری ذاتی رائے ہے کہ یہ کوئی ان کا آپس میں کوئی اتفاق نہیں ہوگا، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے جائے گا بات۔ الٹیمیٹلی الیکشن کمشنر جو ان سے ہیں وہ نومینیٹ کر دیں گے۔ یہ ماضی میں بھی آپ کو یاد ہوگا، وہ جو تھے جسٹس صاحب جب چیف الیکشن کمشنر تھے وہ وفات پا چکے ہیں، جب انہوں نے بھی کوئی نگران وزیر اعظم نومینیٹ کیا تھا، اس زمانے میں بھی کچھ میرا خیال ہے کچھ ایسا ایشو تھا، تو وہ ہو جائے گا، وہ ایسا کوئی، لیکن اس پہ پھر اعتراض آئے گا پی ٹی آئی کا، کیونکہ وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن تو جانبدار ہے۔ پی ٹی آئی کے پاس تو اعتراض کرنے یا الزام لگانے کے سوا ہے کچھ نہیں، لیکن گورنمنٹ ہے نا، دونوں بیٹھ جائیں ساتھ، اگر تو آپ کیوں نہیں نے ہو سکتا سسٹم کو چلانا ہے، چلیں آپ کہتے ہیں نا آپ نے اسمبلی ڈیزالو کر دی پنجاب، اوکے، کے پی بھی آپ نے وہ ایڈوائز بھیج دی، تو اب لیٹس موو آن، اب آگے چلے نا۔ لیکن اگر آپ ایک جیم کرنا چاہیں گے سسٹم کو، اب تو دیکھیں دونوں ہی تیار ہیں الیکشن کے لیے، نون لیگ بھی تیار ہے، پی ٹی آئی بھی تیار ہے، تو دونوں بیٹھ جائیں اس بات پہ، تو ساتھ بیٹھ جائیں۔ آپ درست فرما رہی ہیں، اصل ایشو یہ ہے کہ جو اس ملک کے ریئل ایشوز ہیں اس کی طرف توجہ دینی چاہیے سب کو۔ معیشت ہے، ٹھیک ہے نا جی، اور پھر جن لوگوں کے لیے یہ ملک بنا تھا، فار مڈل کلاس اینڈ دا پور، آپ قائد اعظم کی اٹھا کے دیکھ لیجئے، مختلف ان کی جو سپیچز ہیں کہ بار بار، بلکہ وہ وارن بھی کرتے رہے، انہوں نے اس زمانے کے جو تھی ایلیٹ کلاس سو کالڈ، اس کو وارن کیا قائد اعظم نے، جب انہوں نے دیکھا کہ یہ 45-46 کا الیکشن مسلم لیگ، آل انڈیا مسلم لیگ جیت گئی ہے، تو ان کو یہ سارے اس بینڈ ویگن پہ کچھ آ گیا، اپرچونسٹ، اس پر قائد اعظم بیکاز ہی واز فلیل، ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی، لیکن ہی وارنڈ، کیا کہا قائد اعظم نے کہ میں وارن کرتا ہوں اس وقت کے اشرافیہ جو جاگیردار یا جو سرمایہ دار تھے کہ اب پاکستان بن گئے، آپ لوگوں کو اپنے رویے جو استحصالی ہیں ٹھیک کرنے پڑیں گے، اگر آپ نے غریب اور مڈل کلاس کا استحصال جاری رکھا تو میں باز آیا ایسے پاکستان سے۔ جی بالکل بالکل۔ اچھا، اب اس میں ہم قائد اعظم کی ویژن کے مطابق تو چلے نہیں، اور ہم الزام سیاستدانوں پہ غیر جمہوریت وار پہ ڈال دیتے ہیں، بٹ کیا میرا اپنا ذاتی گھر ان آرڈر ہے؟ سٹیزن میں بات کر رہا ہوں، کیا میں نے ایک شہری کے طور پر، مثلا مجھے ایک بڑا یہاں اس کی خوبصورت سیئنگ یاد آ گئی جان ایف کینیڈی کی، وہ تو اس کو ابھی بھی پوچھتے ہیں امریکنز، وہ بڑا ایک اس کا اپنا کرزمیٹک لیڈر تھا، ان کا اسیسینیٹ ہو گیا انفارچونیٹلی۔ جب اس کی اوتھ ٹیکنگ تھی وائٹ ہاؤس میں، کیا اس نے تاریخی بات کی، اس نے ایڈریس کیا، جہاں لمبا اس کا ایڈریس ہے، اس میں ایک لائن بڑی گولڈن ہے، وہ کہتا ہے، جان ایف کینیڈی کہتا ہے کہ ایسک ناٹ
what your country can do for you, as what you can do for your country. अच्छा, लेकिन ये हमें बताएं, हमने भी तो मिन हैसुल कौम क्या कंट्रीब्यूट नहीं किया। अच्छा, अब जिस रवैये की आप बात कर रहे हैं, एक रवैये पर भी बड़ा एतराज़ हो रहा है, और वो रवैया ये आ रहा है कि जी क़यादत सारी बाहर बैठी हुई है, आप लोगों को कमान दी हुई है, चीज़ें संभल नहीं रही हैं, मरियम साहिबा को नॉमिनेट कर दिया है कि जी अब वो कमान संभालेंगी। इस पर तो, इस रवैये पर तो आप लोगों की भी पार्टी में से एतराज़ात उठ रहे हैं। देखिए, ये आप कह सकते हैं कि आला क़यादत जो है हमारी, नवाज शरीफ साहब और मरियम तो अभी रिसेंटली गई हैं, उनका शायद आने का प्लान भी है, शी इज़ कमिंग इन अ वीक 10 days। नवाज शरीफ साहब जिन हालात में गए वो सबके सामने हैं, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता। अब इशू ये आ रहा है कि पार्टी जौन सी है उनको उनकी ज़रूरत है, लेकिन उनकी रहनुमाई हमें मुयस्सर है, वहाँ से हमें जो भी उनकी गाइडेंस है वो मिलती रहती है। अभी भी वो लोगों को भी कुछ बुला लेते हैं, कुछ टेलीफोन पे, वीडियोस पे उनका राब्ता है, वर्कर लेवल पे भी है। अब उसमें मतलब ये तय है कि वो अभी वापस नहीं आ रहे? नहीं, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ना, नहीं, लेकिन पंजाब के इलेक्शन से नहीं आएंगे। आ रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब जौन से हैं, उनकी जो वापसी है वो 3 चीज़ों से मैं समझता हूँ मशरूत है। ठीक है। नंबर 1 कि पार्टी की जो यहाँ मौजूद है क़यादत, ये उसका भी फैसला है, वो करेगी कि जी हमें नवाज शरीफ साहब किस स्टेज पर चाहिए। प्री मैच्योर किसी को बुला लेना या पोस्ट मैच्योर, उसका भी टाइमिंग जैसे नंबर 1। ठीक है। नंबर 2 कि उसमें उनको कंसल्ट करना पड़ेगा अपने डॉक्टर्स के साथ भी जो वहाँ मौजूद हैं, ठीक है ना जी। थर्डली क्या कहते हैं, जब तक वो नहीं आते, और ख़ुद भी उन्होंने डिसाइड करना है, जब तक वो नहीं आते उनकी अदम मौजूदगी में मरियम नवाज शरीफ जौन सी है वो पार्टी को ऑर्गेनाइज भी करेगी, इलेक्शन में भी लेके जाएगी, क्योंकि उसका रिजल्ट क्या होता है ये बता देगा तो अल्लाह बेहतर जानता है जी। लेकिन ये है कि इंसान का काम है मेहनत करना, जद्दोजहद करना, रिजल्ट देना उसकी ज़ात का काम है जी। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे किरमानी साहब, आपका वक्त दिया आपने, मेहरबानी। बहुत शेर याद आया मुझे कि वो जैसे पढ़ते हैं बंदगाने खुदा, जैसे पढ़ते हैं बंदगाने खुदा अपने परवरदिगार की तस्बीह, वैसे पढ़ते हैं हमारे कुछ लीडर इक़्तिदार की तस्बीह। तो बस ये तस्बीह चल रही है, अब देखते हैं कि अवाम क्या तस्बीह पढ़ते हैं और उस तस्बीह का क्या फ़ायदा होता है। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान को बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया है, इसको कायम दायम रखे, और जो मुश्किलात हैं वो हमें हिम्मत दे, हौसला दे कि हम इसको इस बुहरानों से बाहर निकाल सकें। आमीन।